अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है और ठीक ठाक है। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आपको पहले वीडियो मैंने बनाई है कि जनाब किस तरह आज फिर अपोजिशन की वजह से पूरी कौम को शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। कसम से पूरी कौम को शर्मिंदगी उठानी पड़ती है यार। इनमें से कोई भी से संजीदा नहीं है। अक्सरियत होते हुए भी ये फेल है, अकलियत होते हुए भी ये फेल है, इनके अदम एतमाद फेल है। इनके कोई बात का अब यकीन नहीं रहा अवाम को, और अवाम इतने मायूस हो चुके हैं कि जो पॉपुलर जमातें हैं ना, अवाम उनसे भी मायूसी का इजहार कर रही हैं कि यार ये जब इनका ये हाल है तो ये कल को क्या करेंगे। एक टेलीफोन के आगे ये ढेर हो जाते हैं सारे, एक टेलीफोन के आगे ये ढेर हो जाते हैं। 12 अरकान गैर हाजिर थे, 12 में से 10 अपोजिशन के थे। आप बताएं, 10 अपोजिशन के थे, 10 अपोजिशन के। तो ये कैसे अदम एतमाद, वाकई ये इनके बस की बात ही नहीं है। जिस तरह इमरान खान ने इनको लिताड़ा हुआ है, जिस तरह इमरान खान इनको गालियां दे रहा है, जिस तरह इमरान खान इनके पीछे पड़ा हुआ है, ये उसका जवाब तक नहीं सही देते। मुझे बताएं कब नवाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, कब शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। ये लाडले हैं, ये कहते हैं जी तर्जमान ही हमारा कुछ करें जी। वो इन्होंने मुंह नहीं खोलना जी, तर्जमान ही करें। वो कहते हैं मुगलों के दौर में मोहम्मद शाह रंगीला जो था ना, उसको किसी ने बताया कि दुश्मन की फौजें आ गई हैं तो भागो, सारे भागे। तो उसने कहा जी मैं कैसे भागूं, मुझे जूती पहनाने वाला नौकर नहीं है इस वक्त, मैं कैसे भागूं। कोई जूती पहनाने वाला नौकर ढूंढ के लाओ, वो मुझे जूती पहनाए, फिर मैं भागूंगा। तो ये इनका भी यही हाल है, शहबाज शरीफ का, नवाज शरीफ का। ना प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी, ना हमला नहीं करना। हमला सर, ये कहते हैं हमला करना गुनाह है, गुनाह। जो गुनाहों से भरा हुआ है वो सादिक और अमीन है, और जो बेचारा शरीफ आदमी है लंदन वाला, वो जनाब उसके ऊपर हमले हो रहे हैं और ये बर्दाश्त कर रहे हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा लें इन्होंने क्या करना है आगे। आज फिर एक दफ़ा मुझे फ़ोन आ रहे हैं, कितने दोस्तों के मैसेज आ रहे हैं। सेनेट में जो बुरा हाल हुआ है, 10 सेनेटर भागे हुए हैं, 10। और एक वहाँ ANP का मौजूद था, जब गिनती शुरू हुई ना वो बाहर निकल गया। पहले उन्होंने गिनती की तो वो जी 43 थे, तो बाद में उन्होंने गिनती की तो एक उसमें से भाग गया जान के क्या ये सारा सिस्टम होता है। तो जब भाई 43 तुमने की है तो बस खामोश हो जाओ। लेकिन वो ANP वाला एक कोई सेनेटर है, वो भाग गए, और उसके बाद जनाब उनके 43 रह गए, इनके 42, और एक वोट से वो जीत गए। तो ये सर जी अब इनका जो है ना, वो आप देख रहे हैं कि ये रंगीले हैं, ये भी रंगीले हैं और वो भी रंगीले हैं। इमरान खान ने इनको इतना जो है ना बाउंसर मार रहा है, यह तुन के रखा हुआ है कि ये आगे से हिल नहीं सकते। जवाब भी नहीं सही तरीके से लड़खड़ाते हैं। या तो ये सारे चोर चक्के डाकू हैं, और या फिर इमरान खान ठीक है। आगे पढ़ो, तुम भी पढ़ो उसको। मैं यकीन से, मैं कसम उठा के देने को तैयार हूँ, ये इमरान खान के ऊपर जवाबी वार करे ना, वो दीवारें फलांग के 10-10 फुट की भागेगा, वो इस तरह है। लेकिन सर जी और अच्छा जी साढ़े असी हूँ तो की कह सकते हैं सर जी। हम तो अपने आप को फिर रिलैक्स करते हैं। मुझे अभी फ़ोन आ रहे थे कि वो मैंने सेनेट के हवाले से जो वीडियो बनाई है उसमें मैं बड़ा वो जज्बाती हो रहा था। तो उन्होंने कहा सर जी जज्बात ये ऐसे ही करते हैं, ये ऐसे ही करते हैं। ये इत्तफाक है कि 10 सेनेट के मेंबर मौजूद ना हो और यूसुफ रज़ा गिलानी मौजूद ना हो। ये उनके ही पार्लिमानी लीडर बना हुआ है ना शहबाज शरीफ साहब। पूछ सकता है कि भाई क्यों घर हाजिर थे। तो इनके पाँव में मेहंदी पड़ी है, आने जाने के काबिल नहीं है। हाँ जी, तो आप ये बताएं कि इस अपोजिशन के होते हुए अदम एतमाद हो सकता है। पहले मैं इस चीज़ पे यकीन नहीं करता था, लेकिन अब मुझे यकीन हो गया कि ये इनका अपना ही कसूर है।
عمران خان کا تو ہے نا، عمران خان کی حکومت کو چلانے میں ان کا قصور ہے، سب کچھ جو ہے نا وہ خود ہی کر رہا ہے، خود ہی گرے گا، خود ہی سنبھلے گا، خود ہی چلے گا، خود ہی حکومت کرے گا، خود ہی اپوزیشن اس کے اندر سے کوئی پیدا ہوگی تحریک انصاف کے، تو پھر شاید ان کو کامیابی مل جائے، ادروائز ان تلوں میں تیل نہیں ہے۔ اور یہ میں نے نوٹ کر لیا ہے، میں پہلے بہت کہتا تھا جی لاؤ جی عدم اعتماد لاؤ تو میرا یہ 2-3 مسلسل ایسی چیزیں ہوئی ہیں نا، تو میرا اب یہ ان کے اوپر سے دین ایمان اٹھ گیا کہ یہ بھی عدم اعتماد لا سکتے ہیں۔ یہ اس قابل ہی نہیں ہے سر، ہر بندہ تو ادھر اس نے ماتھے پہ لگایا ہوئے کہ آئی ایم برائے فروخت پرچیز می ہے، ہر بندے نے لایا ہوا ہے، تو حکومت یہ کرپٹ ترین حکومت ہے جو سارے یہ کام کرتی ہے۔ مجھے یہ بتائیں، اگر ان کو یہ امید نہیں تھی حکومت کو کہ ہمارا بل پاس نہیں ہوگا، ان کو پتہ تھا کہ 57 جو ہیں وہ ممبر اپوزیشن کے ہیں اور ہمارے 10 ممبر کم ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بل پیش کیوں کرتے؟ ان کو تو پہلے ساری یقین دہانی ہو گئی ہے، یوسف رضا گیلانی نے یقین دہانی کروائی ہے کہ جناب اس نے پھر آگے ممبران سے باتیں کی ہیں کہ جناب کیڑا بندہ غیر حاضر ہوئے گا، 10 بندے غیر حاضر ہو گئے یار، 10 بندے غیر حاضر ہو گئے۔ اب اس سے آپ خود اندازہ لگا لیں اس کہ جناب یہ کتنے سنجیدہ ہیں کسی بھی مسئلے میں۔ میرے خیال ہے عدم اعتماد لائی گئی تو 10 کی بجائے یہ 20 غیر حاضر ہوں گے، ڈبل۔ تو یہ جناب اگر اسی طرح ان کا رویہ رہا نا، میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ 5 سال تو وہ پورے کر کے کھڑا ہے دھڑلے سے، اور وہ پھر اگلے 5 سال بھی پورے کرے گا اگر یہی ان کا بیہیویئر رہا، یہی رویہ رہا۔ مجھے اب کئی دوست کہتے ہیں کہ سر جی تسی جڑا نا انہاں دی حمایتاں چھڑ دیو، یہ سارے ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں اور انہوں نے کوئی یہ سنجیدہ نہیں ہے، یہ سارے انجوائے کر رہے ہیں، اور آگے جس کی حکومت جس کو دینی ہوگی اس کو وہ دے دیں گے کہ لو جی ہوں اگوں تہاڈی واری ہے۔ باقی ان کے اندر وہ چیز نہیں ہے، سارے کے سارے لوگ برائے فروخت ہیں یار۔ اور اب اس کے چاہے آپ پیپلز پارٹی کو قصوروار کریں یا نون لیگ کو کریں، وہ اتنے ایزیلی ان کے ذہن میں تھا کہ یہ بل پاس ہو جائے گا، یہ بل پاس ہو جائے گا، ان کے ذہن میں تھا نا، حالانکہ 10 ممبر ان کے کم تھے، ساری باتیں ٹیلی فون یہ وہ سارے ہو جاتے ہیں، اور آنے کے بھی پیسے نہ آنے کے بھی پیسے، تو پھر آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کیا ہوتا ہے۔ ہمارے زمانے میں جب افتخار چودھری کی وکیلوں کی تحریک چلی ہوئی تھی نا، تو ایک وکیل کو نہ پیش ہونے پہ نہ پیش ہونے کے بھی کروڑوں روپے مل گئے تھے کہ تم صرف جو ہے نا یہ کہو کہ میں نے وہاں پیش نہیں ہونا، تو نہ پیش ہونے کے۔ اوئے ہوئے ہوئے سر جی، غریب بیچارے کا واقعی کوئی پرسان حال نہیں۔ جیسے میں نے پچھلی ویڈیو بتایا کہ جماعت اسلامی نے 30 دن دھرنا دیا، میئر کے اختیارات پہ، غریب کے لیے نہیں دیا، مہنگائی کے لیے نہیں دیا نا، تو ابھی بھی سر یہ ایک جیسے ہیں سارے، یہ سارے برائے فروخت ہیں، منڈی میں کھڑے ہیں، جو جتنے کا مرضی اس کو خرید لے، وہ تیار ہوتا ہے، وہ تیار ہوتا ہے بکنے کے لیے وہ تیار ہے جی، وہ کہتا ہے مجھے کوئی خریدار آئے تو صحیح، اپوزیشن والے خریدیں وہ پھر بھی تیار ہیں، لیکن انہوں نے جو ہے نا وہ خرید و فروخت نہیں کرنی، انہوں نے پیسے اپنے مٹھی میں بند کیے ہوئے ہیں، اور حکومت دھڑلے سے یہ کام کرتی ہے۔ صادق اور امین ان کو پہلے کا ٹائٹل ملا ہوا ہے، جتنے مرضی جو ہے نا وہ بکتے رہے، وہ صادق اور امین ہے، عمران خان کی قیادت میں صادق اور امین ہے، اس لیے ان کو کوئی فکر نہیں ہے، وہ بار بار بکتے ہیں، ایک بار نہیں بار بار بکتے ہیں۔ ہائے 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 ہائے، چلیں جی آج کی یہ آپ کو ٹینشن والی ویڈیو ہے، یہ آپ کو دے دی ہے ہم نے، اور ساری تفصیل بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب آپ جانیں اور آپ کا تبصرہ جانیں، تبصرہ کریں، جو بھی کرنا ہے آپ تبصرہ کریں، ٹھیک ہے۔